बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी राय के साथ मैं हूँ राजा कफ़ील और मेरे साथी के गुफ्त आमर महबूब और एजाज अब्बासी। नाज़रीन, आज की बड़ी खबर यह है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने जो हल्का शर्की बाग का इलेक्शन 2021 का जो जनरल इलेक्शन था उसको कल दम करार दे दिया और दोबारा इलेक्शन कराने का हुक्म दिया। और वज़ीर ज़राअत सरदार मीर अकबर ख़ान की जो कामयाबी का नोटिफिकेशन है उसको भी मनसूख कर दिया। हम इसको तफसील से बात करेंगे कि क्या अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन के बगैर क्या ये ज़िमनी इलेक्शन हो पाएगा नहीं। दूसरा, जो आज़ाद कश्मीर पुलिस ने जो हड़ताल की थी कल और आज उनके से जो मुतालबात हुकूमत तस्लीम कर लिए और जिसके बाद से ये जो एहतजाज है इसको जो मुखर यानी इसको ख़त्म कर दिया गया, एहतजाज ये ख़त्म हो गया। फिर हम आज़ाद कश्मीर की यानी मजमूई सियासी सूरत हाल पर भी जब बात करें, लेकिन आगाज़ करते हैं जो पुलिस मुलाजमीन ने जो कल हड़ताल की थी अपने मुतालबात लेकर। और ये आज़ाद कश्मीर की तारीख़ की सबसे कामयाब तरीन और डिसिप्लिन फोर्स की ये पहली हड़ताल थी। अवाई साहब, ये जो पुलिस मुलाजमीन ने जो कल हड़ताल की थी और आज हड़ताल ख़त्म हो गया, तो नाज़रीन को बताएं कि क्या हुआ और फिर इस यानी क्या कौन कौन से मुतालबात इनके तस्लीम कर लिए गए। बहुत शुक्रिया कफील साहब। वैसे तो पुलिस से ने ज़ाहिर है अपना ना कोई तर्जुमान मुकर्रर किया हुआ था, ना उनको कोई फोकल पर्सन था, ना कोई उनने उस तरह की चीज़, लेकिन उन्होंने एक बड़े तरीके से हड़ताल किया और एक उनको कोई फोकल पर्सन सामने आए हैं यासर खोकर। उन्होंने एक एलामिया पढ़ कर सुनाया जिसमें मुतालबात की मंजूरी की बात की गई और उसके बाद हड़ताल ख़त्म हो गई। तो इससे साबित ये हुआ कि उनके जो मैं एलामिया पढ़ने वाली बात थी और या खुद साख्ता या फिर पुलिस की तरफ से गैर अलानिया तौर पर फोकल पर्सन थे, वो बात उनकी ठीक ही थी। एक तो उनके 3-4 मुतालबात फौरी मंजूर कर लिए गए हैं और बाकियों के लिए भी उन्हें यकीन दानी कराई गई है कि वो मरहलावार मंजूर कर लिए जाएंगे। जो 10-12 मुतालबात थे, यूनिफार्म अलाउंस उनको फौरी दिया जाएगा और ये 1 जुलाई से उसने फोकल पर्सन ने ऐलान किया है कि उसमें फिर राशन अलाउंस की जो मुतालबा था उसमें 1000 रुपये का फौरी इजाफा कर दिया गया है और उसमें ये भी उनका मुतालबा मान लिया गया है कि वो अपना ये 1 जुलाई से इसमें भी इजाफा होगा। रिस्क अलाउंस के बारे में उनसे कहा गया है कि ये पंजाब के बराबर दिया जाएगा और पंजाब में रिस्क अलाउंस चूँकि ज़्यादा है, बाकी सूबों के मुकाबले में शायद ज़्यादा है, तो आज़ाद कश्मीर वालों को कहा गया है कि वो दे दिया जाएगा और ये हफ्ते के बाद तकरीबन नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाए 1 दिन के अंदर। और बाकी जो मुतालबात हैं उनके लिए एक कमेटी बनाई गई है, जो कमेटी सारे आला हुकाम के साथ बैठ कर मामला तय करेगी और उसके बाद वो जो मुतालबात, मेरे ख्याल में उनके 10-12 जो मुतालबात, उन्होंने कोई एक मुतालबा भी ऐसा नहीं है जो मानने वाला न हो और जिसमें हुकूमत के लिए बहुत ज़्यादा को मालियाती दबाव बर्दाश्त करना पड़े। तो ये सारे के सारे मुतालबात तकरीबन आने वाले दिनों में उनके बाकी भी मंजूर हो जाएंगे। लेकिन 3 मुतालबात की मंजूरी के बाद उन्होंने हड़ताल ख़त्म कर दी है और आज आज़ाद कश्मीर में कोई हड़ताल हमें नज़र नहीं आई। तो इसका मतलब यह है कि आज़ाद कश्मीर में एक बार फिर वो रवायत ज़िंदा हो गई है कि हुकूमत बग़ैर दबाव डाले, हुकूमत बग़ैर मुजाहरे करवाए किसी की बाइज़्ज़त बावकार तरीके से बात नहीं सुनती, ना इनको इज़्ज़त रास आती है और ना इन्होंने लोगों को छोड़ा इस बात के लिए कि वो इज़्ज़त और कदर के साथ अपनों को मुतालबा सामने रखें। तो वही जो रवायती अरबा था पुलिस ने भी वो इस्तेमाल किया है और हुकूमत को फौरी मानना पड़ा। और आने वाले वक्तों में मेरे ख्याल में ये जो तर्ज़ अमल है ये मज़ीद बढ़ेगा आगे और ये जब तक अनवार हक साहब कम अज़ कम बैठे हुए हैं तो उस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर अफरा तफरी का जो माहौल है वो ख़त्म होता हुआ नज़र नहीं आता और मुतालबात इसी तरह मनवाए जाएंगे डंडे के ज़ोर पर। और ये बड़ा आसान तरीका है कि हुकूमत को दबाव डालकर उससे ढेर कर दिया जाए। चूँकि ज़ाहिर है एक ऐसी हुकूमत बैठी हुई है जिसके पास ना सियासी पावर है, ना पॉलिटिकल पावर है, ना सियासी पार्टियाँ उसके साथ खड़ी हैं हुकूमतों में शामिल होने के बावजूद। तो फिर एक आसान तर्ज़ अमल सामने आया और उसको यूज़ कर रहे हैं लोग और आने वाले वक्तों में भी सिलसिला यही चलता रहेगा। अमर साहब, वही वाली जो मसाला या जो कहावत है कि 100 गंडे और 100 जूते भी, एक बार फिर जो अनवर हुकूमत है यानी दोबारा इसको सरेंडर करना पड़ा और घुटने टेकने पड़े और ये अफसोसनाक पहलू है कि आप जो रियासत की रिट है वो गुज़श्ता 2 रोज़ से आज़ाद कश्मीर में ख़त्म हुई। आप क्या कहेंगे बिलाखिर हुकूमत ने अगर यही करना था फिर ये पहले हड़ताल की ज़रूरत नहीं पेश आनी थी, ये क्यों हुआ ऐसा? सरकार ने जो है वो सबसे पहले तय किया हुआ कि कोई काम इज्जत से नहीं करना। आप ये देखें कि अवामी एक्शन कमेटीज़ के एहतजाज से लेके इसी तरह जो है जंगलात वालों के, MNCH वालों के, डाक मुलाजमीन के, क्लर्कों के, डॉक्टर्स के, स्पेशल लोगों के, अंधों के, साफियों के, हर काम सिर्फ एक ही सूरत में हुए एहतजाज। अब आखिरी जो है रियासत को बदनाम करा के अब जो आखिरी बात थी अब वो अगर देखें कि जी पुलिस एक रह गई थी जो सारे एहतजाजों को रोकती थी और उनके ऊपर जो है वो कार्रवाई कर सकती थी। कल जब उन्होंने एहतजाज कर दिया उसके बाद ये देखें, अब तो मुझे लगता है यकीन करें कि शायद इसके पीछे कोई ऐसी एक सोच है, एक ऐसा कोई फ़लसफ़ा है
کہ یہ کوئی جیسے کوئی پیچھے کوئی سٹیج کے پیچھے بیٹھ کے کسی کٹپتلی کے ذریعے سارا کچھ کرایا جا رہا ہے کہ جی ریاست میں افراتفری پھیلے، اور آگے لگتا ہے جی کہ انوار الحق کو لانے والوں کا شاید ایجنڈا ہی کوئی اور تھا، یا وہ یہ چاہتے ہیں کہ جی ریاست کی ضرورت نہیں ہے، یا ریاست میں اس نظام کی ضرورت نہیں ہے، یا ریاست کو اس قدر کمزور کر دیا جائے۔ میں اس طرح کی جو خوفناک جس طرف نشاندہیاں ہو رہی ہیں، اب آپ کو میں بتاتا ہوں رائے صاحب کہ رات کو ایک طرف جو ہے انہوں نے لانگ مارچ کا اعلان کیا، آپ لانگ مارچ کے ظفر آباد چلو لانگ مارچ کا انہوں نے فیصلہ کیا۔ آج کل تو ڈیجیٹل دور ہے نا، جیسا وہ میسج چلا کہ جی ظفر آباد کی طرف کل جائیں گے، بارش شارش جو بھی ہوگی دیکھی جائے، کل ادھر جا کے بیٹھیں گے، ایکشن کمیٹی کی طرح انہوں نے وہ کر دیا، تو انہوں نے انہیں انگیج کرنا شروع کیا، منتیں کرنے شروع کی۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہیڈ کانسٹیبل جو ہے، یہ تصور کیا جا سکتا ہے ڈسپلن فورس میں کہ ایس پی کی بات جو ہے وہ تھاندار نہ مانے، تھاندار کی بات سپاہی ہیڈ کانسٹیبل نہ، ایسے نہیں ہوتا نا۔ انہوں نے جو ہے وہ ایک کیا۔ دوسری یہ بات ہے، کل ایک بہت بڑی ناکامی جو ہے وہ سامنے آئی کہ آپ یہ دیکھیں کہ کسی بیوروکریٹ نے، کسی پولیس آفیسر نے جو ہے وہ حکومت کا بوجھ نہیں اٹھایا۔ وجہ وہ ڈپٹی کمشنر اور ایس پی جو ہے وہ کیوں کریں اس وزیر اعظم کی بات کو، وہ سارا دن جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر کو اور ایس پی کو کہتا ہے یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، یہ پیسے کھاتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ انہوں نے کسی نے کوئی کسی سیکٹری نے رسپانسبلٹی نہیں لی، کسی جناب والا سیاستدان، کسی وزیر نے رسپانسبلٹی نہیں لی۔ آپ کے سامنے یہ دیکھیں، کل سے ہم کوشش کرتے رہے کہ موقف مل جائے، تو وہ کوئی موقف نہیں۔ مقصد وہ ہوتا ہے نا کہ کوئی، میری آج وزیر اطلاعات سے بات ہوئی، کل سیکرٹری اطلاعات سے بات ہوئی، موقف ہو تو کوئی دیم چارے، اب کیا بندہ کر سکتا ہے۔ یہ جو ایک صورتحال ہے، ایک تو یہ بڑی ہی افسوسناک صورتحال۔ دوسری یہ بات ہے کہ رات کو جب ایک طرف وہ چل پڑی، دوسری طرف اب انہیں دیکھا پولیس والوں کو، تو ریونیو ڈپارٹمنٹ والے، محکمہ مال والے، پٹواری، گرداور، نائب تحصیلدار، اب وہ بھی بدنام ہے پولیس والوں کی طرح۔ انہوں نے انوار الحق صاحب نے پولیس کو فکس کیا ہوا تھا نا کہ چورن چورن چورن، اس طرح محکمہ مال والوں کہتے ہیں چور ہے چور ہے چور ہے، ان کے ساتھ بات کیا، انہیں کمانے کی کیا، انہیں اضافی الاؤنسز کی کیا ضرورت ہے۔ رات کو انہوں نے مظاہرہ کیا، پھر کیا کیا، انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ میں، یہ تین ڈپارٹمنٹ ایک دوسرے کے کہتے ہیں، تو ان کے حوالے سے وزیر اعظم کی خواہش ہے تینوں ریکوری کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں، سب ایسے۔ اب رات کو انہوں نے بھی جو ہے وہ کر دی۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک طرز عمل ہے نا کہ جب تک جو ہے وہ حکمرانوں کا لوگ گریبان نہیں پکڑیں گے، جب تک انہیں آنکھیں نہیں نکالیں گے، جب تک وہ پل نہیں بند کریں گے، جب تک وہ سڑکیں بند نہیں کریں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جائز طریقے سے آپ نے کوئی کام نہیں کرنا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کل راجہ کفیل صاحب، ریاست کی شکست کا دن تھا، ریاست کے لیے سیاہ ترین دن تھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ شرمندگی کا دن تھا ان لوگوں کے لیے، اگر کسی میں شرم ہو، جو انوار الحق صاحب کو فیسیلیٹیٹ کر۔ بھائی صاحب، یہ جو اتنا بڑا واقعہ ہو گیا آزاد کشمیر کی تاریخ کا، بلکہ جو پوری دنیا میں یہاں پہ مطلب جو جمہوری معاشرے موجود ہیں کہ پولیس یعنی جو ڈسپلن فورس ہے اس کو احتجاج کرنا پڑا، کیا جو وفاقی حکومت ہے، وفاق کے ذمہ دار لوگ ہیں، یا جو آزاد کشمیر میں جو حکومت اتحاد میں شامل ہے، کسی کو اس کا احساس ہے کہ کہاں کیوں غلطی ہو گئی، کیوں آزاد کشمیر نظام کو کھلواڑ کر دیا گیا؟ ہو سکتا ہے بند کمروں میں بیٹھ کر لوگ احساس کرتے ہوں، لیکن پریکٹیکلی ان کے احساس کا اگر ہوتا تو ہمیں کوئی اقدام اس طرح کا سامنے نہیں آیا۔ ورنہ چلو باقی ڈپارٹمنٹ کے ملازمین تو ہڑتال کرتے ہی رہتے ہیں، ان میں یونین سازی ہے، ظاہر ہے ان کے اپنے نمائندے انتخاب اور اس طرح کی وہ آئینی اپنے حقوق پروٹیکشن کے لیے انہوں نے مختلف وہ بنائی ہوئی ہوتی ہیں۔ پولیس اور فوج کے اندر تو اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ اب جب پولیس والوں نے کوئی راتوں رات فیس بکوں پر یہ بات نہیں چلائی، آزاد کشمیر پچھلے 1-2 مہینے سے بار بار مطالبات کے لیے بات کی جا رہی تھی اور ان کو سیریس لینا چاہیے تھا، اور جب ظاہر ہے ایک صورتحال بن گئی ہے، تو آخری موقع پر بھی میں سمجھتا ہوں کہ جب ان کو یقین ہو گیا تھا کہ جب پولیس اہلکار کل سے ہڑتال کریں گے، تو ایک دن پہلے بھی ان سے بات کی جا سکتی تھی۔ تو بات اصل میں وہی ہے کہ ظاہر ہے وفاقی حکومت تو یہ آزاد کشمیر کے انٹرنل معاملہ تھا بنیادی طور پر، ظاہر ہے یہ چونکہ فورسز بھی جو ہیں یہ آزاد کشمیر کی اپنی جو لوکل اتھارٹی ہے اس کے ماتحت ہیں، ان کو توجہ کرنی چاہیے تھی، اور میرے خیال میں اگر اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے وہ وفاق سے مدد لیتے تو وفاق مدد کرنے کے لیے تیار ہو جاتا۔ لیکن ہمارا اپنا وزیر اعظم، ہمارے اپنے لوگ جو ظفر آباد بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری اپنی سیاسی قیادت نیچے سے اللہ تعالیٰ کو کر بیٹھی ہوئی ہے، سارا کام انہوں نے ایک فرد واحد وزیر اعظم کے اوپر چھوڑا ہوا ہے، جو اپنی مرضی سے فیصلے کرتے ہیں چند یعنی اشخاص کے ساتھ مل کر، جن کا انتخاب سے یا جن کا وہ منتخب کوئی چہرہ نہیں ہے سارا۔ تو یہ جو خرابیاں اس طرح پیدا ہو رہی ہیں، اگر یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ یہ سیریس لیتے تو یہ صورتحال اتنی ہوتی نا۔ اب تو انہوں نے ایسا طرز عمل ماحول بنا دیا آزاد کشمیر میں، بہت اہم بات ہے۔ ہم آپ یہ دیکھیں کہ گزشتہ دنوں یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ پاکستان کی فورسز لائی جائیں، بنائی جائیں، اس سے پہلے کرنا وقار نور صاحب نے، انوار الحق صاحب نے ایک اجلاس میں بھی یہ کہا جی کہ ہمارے ان میں وہ جو دلیل دیتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے لوگ جو ہے وہ ایک دوسرے کے جاننے والے ہیں، ادھر وہ جو ہے ایک سوسائٹی ہے چھوٹی سی،
اور وہ لحاظ کرتے ہیں. ہمیں ہڑتالوں سے جو ہے ہڑتالیوں سے نمٹنے کے لیے زیرو ٹالرنس والے لوگ چاہیے, اور وہ جو لوکل نہ ہوں. یہ نان لوکل جو ہے, مجھے لگتا ہے کہ آزاد کشمیر میں پولیس کے اس کردار کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں رائے صاحب, جو کام انہوں نے کر دیا, مگر یہ بات آپ پرسوں مان سکتے تھے نا, کل صبح یہ تماشا نہ لگتا, پرسوں رات کو یہ جو آج نوٹیفیکیشن کیے ہیں یہ پرسوں نہیں ہو سکتا تھا, قیامت آ گئی ہے. ٹھیک ہے, میں کہہ رہا ہوں کل نکلنے کے بعد تو چلو پھر وہ ایک ہی بات ہے کہ انہوں نے جلوس نکال لیا تو خبر بن گئی, دنیا بھر میں تماشا بن گیا, آزاد کشمیر کی ذلت ہوگی, گورننس جو ہے وہ بے نقاب ہوگی, تو سارا کچھ ہو گیا. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ پرسوں رات کو بھی ہو سکتا تھا نا. اس احتجاج کو روک کے جو ہے آپ نے جو ریاست کے سامنے تماشا بنایا وہ. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ کون سا مکتبہ فکر ہے. میں صحافیوں نے ان کی مخالفت کی ہے, پولیس والوں کی, سیاستدانوں نے مخالفت کی ہے, تاجروں نے مخالفت کی ہے, کیا کہتے ہیں ایکشن کمیٹی نے مخالفت کی ہے, طلبہ نے مخالفت کی ہے, وہ کون سا ایسے وکلا نے مخالفت کی, ہر ایک طبقے نے ان کی حمایت کر دی ہے, ان کے جائز مطابق. اب دیکھیں پولیس جو ہے وہ پہلے سے اوبلائج پولیس ہے. جن لوگوں نے صحافیوں سے کو روکنا تھا, جنہوں نے تاجروں کو روکنا تھا, جنہوں نے سیاسی کارکنوں کو روکنا, جنہوں نے طلبہ کو روکنا تھا, جنہوں نے وکلا کو روکنا تھا, آپ نے ان سب کو آمنے سامنے لا کے انہوں نے پولیس کے ساتھ ایک فقید المثال قسم کے اتحاد اور یکجہتی کا مظاہرہ کیا. اب مجھے یہ بتائیں کہ پولیس والوں کی جو اخلاقی پوزیشن پہلے سے ہی جس کا طرف کرنا وقار نور اور انوار الحق صاحب نشاندہی کر رہے تھے, اس کے بعد ان کی کیا اخلاقی پوزیشن ہے کہ آج جو ہے وہ کتنے وہ ہوں گے کہ جی آج اگر راجہ کفیل صاحب اور اعجاز باسی صاحب, مرتضیٰ درانی صاحب اگر ان کی حمایت کر رہے ہیں, ان کے لیے آگے بڑھ کے نکل آئے ہیں, تو کل وہ راجہ کفیل کو, عامر محبوب کو اس کو ڈنڈے مارتے ہوئے اچھے لگیں گے. آج جو ہے وہ اگر آیا سجاد صاحب یا وائس چیئرمین بار کونسل یا ضلعی جو کیا کہتے ہیں بارے ہیں ڈسٹرکٹ بار, اور انہوں نے ان کی حمایت کر دی, کل وہ وکلا کے خلاف کارروائی کرنے کو. آج عوامی ایکشن کمیٹی نے کل کہا جی کہ ہم جو ہے ان کے مطالبات میں شریک ہیں, تو کل آپ عوامی ایکشن کمیٹی کو یہ پولیس روک سکتی ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پیچھے کوئی نہ کوئی سٹیج ڈرامہ تھا, جس کی وجہ سے انہوں نے پوری کی پوری جو ہے وہ پلاننگ کر کے آزاد کشمیر کی ریاستی پولیس کو کل میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے پریکٹیکلی جو ہے اپنے اقدامات سے, اپنی اٹدنمی سے یا اپنی چالاکی سے, کیونکہ جو لوگ انوار الحق صاحب کو جانتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انوار الحق صاحب کیا کر سکتے ہیں, جو میرا تجزیہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنی پولیس کو جو ہے کل وہ جو ہے نیست و نابود کر دیا, اس ادارے کو تباہ و برباد کر دیا. ایک ڈسپلن فورس میں اس طرح کی بغاوت, جس طرح کی کل بغاوت دیکھی گئی ہے, اور اس کے بعد حکومت کا اس طرح لیٹ جانا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. رائے صاحب آپ نے بھی چلے جانا ہے, ہم نے بھی چلے جانا ہے, انوار الحق صاحب نے بھی چلا جانا ہے, اور یہ جو لوگ اور ادھر ادھر بیٹھے ہوئے انہوں نے بھی جو ہے کل چلا جانا ہے. لیکن ریاست جو ہے کل کی جو 21 جولائی کی تاریخ تھی اس کو یاد رکھا جائے گا کہ ہوا کیا ہے. اچھا اب صاحب یہ ذرا آزاد کشمیر کے تاریخ کا ذرا جو بہت یعنی اس المناک جو واقعہ ہے کہ ذرا ایک جو ڈسپلن ادارہ آ گیا, تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کیا انٹیلیجنس فیلئر تھا, کیا جو ہمارے ادارے ہیں ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ پولیس احتجاج کرنے جا رہی ہے اور اس کو فوری روکا جائے, جو پاکستان کے ادارے موجود ہیں. یہ کیا یعنی جیسے عامر صاحب نے کہا, کیا کوئی یعنی جان پوچھ کر کہیں آزاد کشمیر کے نظام کو لپٹنے کی طرف کوئی سازش تو نہیں ہو رہی ہے سر؟ یہ کفیل صاحب انٹیلیجنس ہم کیسے کہہ سکتے ہیں, اس لیے کہ وہ تو خفیہ طریقے سے انہوں نے کوئی کام نہیں کیا, وہ تو اوپنلی اپنے مطالبات کر رہے تھے. انہوں نے چارٹر کا ڈیمانڈ دیا ہوا تھا, ڈسپیرٹی الاؤنس کے بارے میں کہا, انہوں نے جو اپنی وردی الاؤنس کے بارے میں کہا, انہوں نے راشن کے لیے تو توہین آمیز طریقے سے فیس بک پر یعنی ایک جو کیلکولیشن سامنے آ رہی تھی کہ ایک پولیس اہلکار کو ایک روز کے 66 روپے آپ کھانے کی مد میں دیتے ہیں, وہ بیچارہ کھانا بھی کھائے گا, ناشتہ بھی کرے گا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت نے اور جو انتظامیہ تھی انہوں نے ایک ڈیزائن کے تحت جو ہے شاید وہ نہیں ہونے دیا, اور تماشا بنانے کے بعد وہ مطالبات پورے کر دیکھیں نا. یہ جو چیزیں آج آپ نے تسلیم کی ہیں یہ 10 دن پہلے بھی ہو سکتی تھیں, ان کو عزت وقار کے ساتھ یہ ساری چیزیں دی جا سکتی تھیں. انٹیلیجنس فیلئر والی بات نہیں تھی. بات مختصر یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں جو اس وقت نانسری وزیر اعظم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی حکومت نانسری حرکتیں کر رہی ہے, وہ آزاد کشمیر میں کسی کام کو سموتھلی طریقے سے ہونے ہی نہیں دیتے. اب اس کو جب نہیں ہونے دیتے تو لوگوں نے مطالبات تو کرنے ہیں, احتجاج کرنا ہے, باہر نکلنا ہے. آپ اسی پولیس سے ڈنڈے مرواتے ہیں لوگوں کو. یہی پولیس آج باہر نکلی ہوئی ہے. راولہ کوٹ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی جگہ سول سوسائٹی کے بہت سارے لوگوں نے, آرکشن کمیٹی کے بہت سارے لوگوں نے, وہ ٹریفک کا نظام بھی کنٹرول کر رہے تھے. وہ کوئی وردیاں پہن کر, وہ اس طرح وہ صفائی ستھرائی والا جو نہیں ہوتے ان کی پہن کر, یعنی گویا ان کو ترغیب انہوں نے دیا ہے کہ آپ اپنے مطالبات جاری رکھیں, منظور ہونے تک اس پر رہیں. آپ کے جو چھوٹے موٹے کام ہیں ہم آپ کو پیچھے بیک اپ دیتے ہیں سارا. اب یہ طرز عمل ہے, جب نہیں آپ کریں گے تو اس کو پھر ہم ظاہر ہے مفہوم میں آپ جو مرضی نکالیں کہ سسٹم کے خلاف بغاوت ہے, یہ فلاں کے لا شکر ہے
पिछली बार जब एक्शन कमेटी वालों ने बड़े लंबे जुलूस निकाले बुनियादी चंद मुतालबात के लिए, तो हमारी अपनी लीडरशिप ने भी उनके लिए उनकी यानी शरीयत मशकूक बनाने की कोशिश की, उनको इंडिया के साथ जोड़ा, उनको मोदी के साथ जोड़ा। शुक्र है इस बार वो सियासी क़यादत बन रही है, उनके मुंह बन रहे हैं, वरना मुझे तो शक था कि इन पुलिस एहलकारों के हड़ताल को भी वो मोदी के साथ उनके मुंह तो इसलिए बंद रहे ना, लोगों ने शोर डालना शुरू कर दिया, पहले बताना शुरू कर दिया कि ये गैर संजीदा। ये बुनियादी तौर पर यह है कि अनवार अल्लाह के दौर में आज़ाद कश्मीर के अंदर जो सिस्टम बना हुआ था पहले बुरी तरह फेल हो गया है। ये खोखला निज़ाम है। इस खोखले निज़ाम की जिस पर एक खामोशी के साथ एक जाली पर्दा पड़ा हुआ था ना, वो जाली पर्दा बिल्कुल सामने आ गया। एक माफिया बैठा हुआ है यहाँ पर, वो मुख्तलिफ डिपार्टमेंटों में है, वो हुकूमत में भी है, वो पुलिस में भी है, वो शायद हमारी अदलिया में भी होगा, वो हमारे मुख्तलिफ इदारों में भी है, जिसने इस सिस्टम के ऊपर कंट्रोल किया हुआ है। वो आम आदमी के मसले को एड्रेस नहीं करते। जब नहीं करते तो लोगों के पास ज़ाहिर है इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है कि वो इज़्ज़त के साथ अपने मुतालबात सामने रखें। अगर आप उनको इज़्ज़त की ज़िंदगी नहीं देंगे तो वो लड़ाई झगड़े की तरफ जाएंगे। वो अल्टीमेटली जब उनका हक होगा तो वो इसी मुजाहरे की तरफ जाएंगे, मजम्मत की तरफ जाएंगे। अभी हम आते हैं कि आज की जो सबसे बड़ी खबर है कि जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल आज़ाद कश्मीर ने जो आज़ाद कश्मीर कानून से असम्बली के इलेक्शन में 2021 में, उसमें जो हल्का शर्की बाग LA-16 इसके इलेक्शन को कलअदम करार दिया। यानी जो इंतखाबी तंदली वो साबित हुई और यानी बहुत बड़ा ज़रूरतमंदों ने फैसला दिया, यानी जो मतलब जो है ना इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या यानी इस पे अभी ये इलेक्शन जाएगा या ये पहले तो नाज़रीन को ये बताएं कि हुआ क्या आज इलेक्शन ट्रिब्यूनल क्या फैसला, उस फैसले में क्या लिखा हो? ऐसा एक तो ये बात है, अगर ये कहा जाए कि कफल टूटा खुदा खुदा करके, तो इसके मकसद ये बिल्कुल मुस्ताक है कि जी आप आज का यानी 4 साल के बाद आप जुलाई में इलेक्शन हुए 21 में और जुलाई 25 में 22 जुलाई 25 को फैसला आता है कि जी वो इलेक्शन जो है कलअदम करार दे दिए गए और मशकूक हैं। आज जो हाफिज़ सरदार अकरम साहब इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जज हैं, जिन्होंने आज की तारीख दी हुई थी, उन्होंने बिलाखिर जो है वो फैसला सुना दिया। राय साहब फैसला 2 बुनियादों पे, एक तो बाग के हल्का शर्की में धांधली के केस के ऊपर था, जिसमें मैंने ब्रीफ किया था कि 3500 से ज़ायद जो वोट हैं वो जाली साबित हो गए थे सिर्फ 17 पोलिंग स्टेशन के दौरान। एक तो ये केस था, और दूसरा जो केस था वो तनवीर अपना क्या कहते हैं उनकी नया अली का केस था कि उन्होंने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस छोड़ी और बाद में 12.5 लाख रुपए वो मरात लिए बतौर MLA, उसके ऊपर केस था। तो इलेक्शन की धांधली साबित होने के ऊपर उन्होंने कहा जी कि 3 ऑप्शन उन्होंने कहे थे कि जी कमर ज़मान साहब ने मुतालबा किया है कि इन्हें हटा के मुझे बना दिया जाए या इलेक्शन कराया जाए और इस धांधली को जो है साबित करने से उन्होंने कहा जी कि सबसे अहम ये है कि धांधली साबित है और शदीद तरीन पेचीदगियाँ और इसे किसी तरह भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, जिसलिए उन्होंने फैसला किया कि पूरे इलेक्शन को ही कलअदम करार दिया जाए। वैसे मेरी पहले भी इस फैसले के वाले से यही राय थी, हमने पहले भी कहा था कि ये इलेक्शन पूरा कलअदम हो सकता है जिस तरह का ये जो एक चीज़ सामने आई है। दूसरा राय साहब जो था उनकी नैली के वाले से, तो उन्होंने कहा ये हमारी डोमेन में नहीं आता, क्योंकि जो चीफ इलेक्शन कमीशन जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल है उसका काम ये है कि जो आखिरी इलेक्शन में जो हुआ है उसके ऊपर तो वो फैसला कर सकते हैं, जो माजी में हुआ है या जो इलेक्शन कमीशन के बाद में हुआ है उसका जो है वो तल्लक नहीं है। उन्होंने कहा जी इस बुनियाद पर उन्होंने किया है कि जी ये मेरी डोमेन में नहीं आती। तो उसके लिए अब ये सूरत हाल ये है कि ज़ाहिर सरदार कमर ज़मान साहब जो हैं उस इलेक्शन के फैसले के खिलाफ 12.5 लाख रुपए की रिकवरी और उसकी बुनियाद पर नैली केस में सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। इधर जो है सरदार मीर अकबर खान साहब जो है वो नैली के अपने फैसले के खिलाफ जो है इलेक्शन को कलअदम करार देने के फैसले के खिलाफ जो है वो ऊपर जाएंगे और उसके लिए उन्होंने भी असल व मुताबिक नकूल जो है वो हासिल कर लिए। लेकिन जो इस वक्त राय साहब जो सवालिया निशान है, सवालिया निशान ये है कि आप ये देखें कि एक बंदा आप कहते हैं जमहूरियत है, आप जो है इलेक्शन की शफाफियत आईनी इदारे मौजूद हैं, आईनी इदारे मौजूद हैं, 4 साल तक जो है वो इसका नहीं वो किया जा रहा और ये कहा जा रहा है कि जी उन्हें मकसद वो जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल वाले हैं जो अब एक शख्स जो 4 साल मेंबर असेंबली रहा, वजीर रहा, सारी मरात लेता रहा, उसने एज ए वजीर यानी आईनी कानूनी फैसले क्योंकि तो फिर ये तो पूरे निज़ाम के साथ ये निज़ाम के साथ तो निज़ाम को तो तमाशा बना के रख दिया है ना इन्होंने। अब आप मुझे ये बताएं कि जी 4 साल जो 5-6-3 महीने में ये हो जाना चाहिए ना, आप अगर ऐसे 6 माह में हो जाए। अब 4 साल बाद आपने किया, अभी भी सुप्रीम कोर्ट में अपील की गुंजाइश। अब ये देखें दूसरी बात है, सुप्रीम कोर्ट जो है इसके ऊपर जी कोई मसला नहीं, सुप्रीम कोर्ट कह दे जी कि मीर अकबर साहब का मौक़िफ़ दुरुस्त है या कमर ज़मान का दुरुस्त है।
اب سپریم کورٹ کے لیے ذمہ داری ہے. پہلے تو یہ بات ہے کہ وہ اسٹے دیتے ہوئے دیکھنا چاہیے کہ جی مقصد اس کے گراؤنڈس کیا ہیں, یہ ہے وہ ہے, چلے اگر اسٹے دے دیتے ہیں یا جو رائٹ آف اپیل سپریم کورٹ بہت اعلیٰ ترین عدالت ہے, اب چھٹیوں کا بھی ایشو ہے, لیکن نہیں فیصلہ تو ہر 100% درست ہوگا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ فیصلے کی درستگی پہ اعتراض نہیں ہے. راج صاحب پرابلم یہ ہے کہ فیصلہ جو ہے نا, وہ کہنا نا پنجابی کا محاورہ ہے پیو مویا پت ہویا کس کاری. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جس دن جناب والا یہ اگلے 5 سال مکمل ہو جائیں گے, اس دن جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر یا الیکشن ٹریبیونل یا چیف سپریم کورٹ جو ہے وہ فیصلہ دے, وہ کس کے قابل ہے, یا آخری 90 دن پہلے دے دیں کہ جی مارچ میں الیکشن کا اعلان ہو جائے گا. اب ان کے اوپر ذمہ داری ہے کہ چھوٹی عدالتوں میں جو ہوا, الیکشن ٹریبیونل میں جو ہوا, یہ جو داغ ہے عدلیہ کے اوپر, یہ داغ ہے سسٹم کے اوپر, یہ داغ ہے جمہوریت کے اوپر, یہ داغ ہے نظام کے اوپر, یہ جو داغ ہے الیکشن کمیشن کے اوپر, یہ جو داغ ہے الیکشن کی شفافیت کے اوپر, یہ جو داغ ہے ہماری ریاست کے اوپر, اسے دھونے کا اب ایک آپشن رہ گیا, وہ سپریم کورٹ کے پاس ہے, وہ فیصلہ جو مرضی دیں. فیصلہ یہ نہیں ہے کہ اس کو رول ماڈل بنا کر کوئی ڈائریکٹر جاری کرے کہ آئندہ کے لیے باٹم لائن, لیکن آئندہ کے لیے ان کے پاس یہ گنجائش ہے کہ یہ ڈائریکشن دیں کہ 6 مہینے کے اندر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں آئندہ جو ہے عزتداری کا فیصلہ ہونا چاہیے. اور یہ جو اس کی اپیل ہے اسے جو ہے 1 مہینے میں 1.5 مہینے میں انہیں نپٹا دینا چاہیے سارا سن کے. اور کوئی یہ نہیں ہے تو پھر لیجسلیشن اسمبلی کو وہ ڈائریکشن دے کہ آئندہ کے لیے قانون سازی کریں کہ جی کوئی بھی جو ہے وہ 6 مہینے کے لیے اس سے اوپر جو ہے وہ الیکشن کی عزتداری نہ دے. ابھی یہ تھا ذرا یہ جو دھاندلی ہوئی ہے, ذرا ایک تو ثابت ہوا ذرا الیکشن ٹریبیونل نے ثابت, اس نے یہ فیصلہ آ گیا, حکم آ گیا کہ یہ جو الیکشن میں دھاندلی ہوئی. اب سب سے بڑا سوال ہے الیکشن کمیشن کا جو عملہ جو اس دھاندلی میں ملوث ہوا, اور اس تو یعنی فیصلے میں نے یہ فیصلہ پڑھا, اس میں لکھا گیا ہے کہ اس کے خلاف الیکشن کمیشن ان لوگوں کے کارروائی کرے. اب سب سے بڑا یعنی سوال یہ ہے کہ جن لوگوں نے عوام کے مینڈیٹ کے ساتھ بدعنتی کی, ووٹ کو چوری کیا, ووٹ کو, تو ان کے آپ کیا کہیں گے؟ ایک تو پہلے اس الیکشن ٹریبیونل کے فیصلے اور پھر آئندہ کیا. میں صرف 2 چیزوں کی تھوڑی سی یعنی انپٹ دینا چاہتا ہوں, اس کے بعد میں آپ کو سوال کا جواب دوں گا. ایک تو یہ ہے کہ یہ فیصلہ, یہ جو الیکشن ٹریبیونل والا یہ جو کیس تھا قمر صاحب اور ان کے درمیان, میر اکبر صاحب کے درمیان, یہ آزاد کشمیر لوگ بھول گئے تھے. ویسے منہ پر کسی کی تعریف نہیں کرنی چاہیے, خوشامد میں آتی ہے, لیکن میں کریڈٹ دوں گا عمر صاحب کو کہ پچھلے عرصے میں انہوں نے کیس ایسا اٹھا کر باہر لایا ہے کہ آزاد کشمیر کے سیاسی دلچسپی رکھنے والے بچے کی زبان پر یہ کیس آ گیا, حالانکہ یہ کیس لوگ بھول گئے تھے, پچھلے 4 سال سے چل رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہمارا تاثر ہے کہ آزاد کشمیر کے الیکشن ٹریبیونل نے 4 سال تک کیس کا فیصلہ نہیں دیا, یہ بات صحیح نہیں ہے. درمیان میں میر اکبر صاحب نے اس کے الیکشن ٹریبیونل میں کیس کے خلاف, جاری کیس کے خلاف ہائی کورٹ میں کیس کر دیا, ان کا اختیار سماعت اور جوریسڈکشن چیلنج کر دی. وہاں سے اٹھا کر پچھلے کوئی 2-2.5 سال تو کیس وہاں پھنسا رہا ہے, اور اس کے بعد پھر فیصلہ ہوا جی کہ ٹریبیونل کو بھیجا گیا اور ان کو کہا گیا کہ اس کا آپ فیصلہ کریں. تو گویا کہ دیکھا جائے تو ٹریبیونل نے کوئی سال ایک عرصے کا ٹائم ضرور لگایا ہے کہ 4 سال انہوں نے نہیں دبایا, 4 سال انہوں نے نہیں دبایا, یہ ایک خاص بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے وہ فیصلہ پڑھا ہے, اس فیصلے میں تو انہوں نے لکھا ہے کہ جو سائل ہے اس نے تو الیکشن کالعدم قرار دے کر اپنی جیت کے لیے مانگا ہے, تو اس کا جواز ضرور موجود ہے, لیکن تحقیقات سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ یہ سارا الیکشن مشکوک ہے. تو انصاف کا تقاضا یہ ہے, انصاف کا تقاضا دھاندلی ثابت ہو رہی ہے, انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ سارے الیکشن, گویا کہ یہ اس فکرے سے یہ تاثر ملتا ہے کہ جو 3500 ووٹوں کی والی بات ہے کہ یہ مشکوک ہیں, یہ صرف یہی مشکوک نہیں ہے, اور بھی اگر مزید پولنگ اسٹیشن کھولے جاتے تو وہ جاری ہو جاتی ہیں. اور 2 ٹوک انہوں نے لکھا ہے کہ یہ جو انہوں نے لکھا ہے, یہ واضح لکھا ہے کہ یہ الیکشن کا جو عملہ ہے, اس عملے کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے, یہ عملہ غفلت کا مرتکب ہوا ہے, یہ غلطی کا مرتکب ہوا ہے یا جرائم کا مرتکب ہوا ہے, اس کو سزا دی جائے. تو ثابت یہ ہوا ہے کہ اگر مزید کوئی 10-20 اسٹیشن کھولے جاتے نا تو وہاں بھی ساری صورتحال یہی آتی. میں سمجھتا ہوں کہ اب الیکشن کمیشن کو ظاہر ہے فیصلہ تو آ گیا, اب یہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ اور الیکشن کمیشن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ میر اکبر صاحب تو نائل ہو گئے, نائل نہیں, میر اکبر صاحب ڈی سیٹ ہو گئے, ان کو تو چلو مل گیا. میر اکبر صاحب ہو سکتا ہے ان کی ترغیب شامل ہوئی ہو اس دھاندلی میں, لیکن میر اکبر صاحب نے ٹھپے لگا کے دھاندلی نہیں کی. دھاندلی میں گڑبڑ کرنے والا یہ عملہ ہے. ایک بار دیکھو نا, ممبر اسمبلی کو آپ نے سزا دے دی, لیکن ایک بار ان کو بھی سزا دیں تاکہ آئندہ عبرت پکڑے کوئی پریزائڈنگ افسر. اور ان کے لیے خاص بات ایک اور لکھی ہے, گویا کہ
गैर अलंजा तौर पर इस अदालत ने उनको लिखा कि आज के बाद इनको इलेक्शन ड्यूटी ना दी जाए, गोया कि गैर अलंजा नाइल कर दिया उनको, ठीक है, ओके, गैर अलंजा उनको नाइल कर दिया है। मैं कहता हूँ इसके साथ उनको सजा भी दी जाए, ताकि आने वाले वक्त में जो भी इलेक्शन हमला हो, प्रिजाइडिंग अफसर हो, उसके मातहत जो अमला बैठा हुआ हो, वो कम अज कम ये जरूरत ना कर सके कि अच्छा जी वोटें तो पोल करा रहे हैं, दस्तखत नहीं कर रहे, वोटें तो पोल करा रहे हैं, मोर नहीं मार रहे, ये वोटें तो पोल करा रहे हैं, लेकिन साथ किसी को मिलाकर उसके हाथे चढ़ा देते हैं, पूरी वो दस्ता एक पूरा, वो कापी एक पूरी, वो अपनी मर्जी से फाड़ फाड़ के बीच में डालता रहता है। इस काम में जब तक पोलिंग का मुलावस नहीं होता, धांधली हो नहीं सकती। इससे साबित हुआ है कि ये सरकारी मुलाजमीन जिन्होंने वहाँ पोलिंग करवाई है वो भी मुलवस हैं। मैं कहता हूँ अदालत को और इलेक्शन कमीशन को इनको भी पनिश करना चाहिए, इनको सजा देनी चाहिए। अच्छा अमर साहब, अभी हम आते हैं इसमें एक जो बात, मेरा सवाल सुनो, अभी आता है ज़रा जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने तो अपनी जिम्मेदारी पूरी की है, देर आया दुरुस्त है, लेकिन इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने अपना फैसला कर दिया। अभी सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या ये ज़िमनी इलेक्शन हो पाएगा? क्या जो इस टाइम यानी कि दस्ता यानी को 7 माह हो गए हैं, 7 माह होने को हैं कि आज़ाद कश्मीर में चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन का मेंबर नहीं है, तो क्या इलेक्शन, क्या ज़िमनी इलेक्शन होंगे? और उसके बाद अभी क्या आईनी पोजीशन, क्या जो इंसाफ हुआ था, क्या सरदार कमर ज़मान को इंसाफ मिलेगा फौरी, दोबारा ज़िमनी इलेक्शन हो पाएगा? देखिए 2-3 चीज़ें पहले इससे मैं आपको डिस्कस करता हूँ, फिर मैं आपको ये सारा ब्रीफ कर देता हूँ राय साहब। एक तो ये बात है कि ये जो आज फैसला दिया है हाफिज अकरम साहब ने, उसने 2021 के पूरे इलेक्शन को मुतनाज़ा कर दिया है। मैं इस तरफ इस हल्के की बात नहीं कर रहा, यानी पूरा जो मैंडेट है पीटीआई जो इलेक्शन करवाया, जो पीटीआई का मैंडेट था, जो बाद में जो हुआ, मैं पहले ये बात बताता हूँ कि पहले आप ये देखें कि पूरा इलेक्शन, मैं ये देखें ना, ये कहते हैं पीपल पार्टी वाले धांधली करते रहे, नून लीग वाले करते रहे, पीटीआई वाले, हम हमेशा कहते रहे हैं पीटीआई वाले भी करते रहे, नून लीग वाले भी करते रहे, पीपल पार्टी वाले भी करते रहे, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस वाले भी करते रहे, जिसको जहाँ दाग लगा वो धांधली करता रहा। और ये आज के इलेक्शन को एक बार फिर हाफिज अकरम साहब ने इसे दूसरी ये बात है, आज के इलेक्शन के बाद इस बात को आप छोड़ दें कि मीर अकबर साहब जो है वो कल सुप्रीम कोर्ट से स्टे ले आएंगे, या एक तो ये बात है उनका मैंडेट मशकूक हो गया, अब वो मैंडेट जो है इसके बाद उनका वो मैंडेट, दूसरी ये बात है उनकी पॉलिटिकल क्रेडिबिलिटी खत्म हो गई है। वो जो एक ख्याल था कि मीर अकबर साहब जो है वो ब्रांड हैं और वो एक पार्टी में जाएंगे, दूसरी में जाएंगे, उनके पास इतना वोट है, इसका मतलब यह है कि वोट जो है वो जाली साथ लेके जाएंगे, वही वोट जाली कमर जमान को डालें, आप तनवीर लियाज साहब को डालें, आप इजाज खटाना साहब को डालें, आप या कमर साहब को डालें, मुश्ताक मनाज साहब को डालें, जिसको डालेंगे वो जीत जाएगा। उसके लिए ये मकसद ये तय हुआ कि आज़ाद कश्मीर की सियासत में ब्रांडिंग वाला काम जो है वो जो जिसकी वो है ना, अगर 17 पोलिंग स्टेशनों में 3500 वोट जाली निकल आए हैं तो 270 पे क्या सूरत हाल, मकसद इनकी क्रेडिबिलिटी जो है इलेक्शन की भी खत्म, इनकी अपनी भी खत्म। अब सूरत हाल, अब अगली बात आ गई है कि इलेक्शन होगा या नहीं होगा। ये राय साहब, हम आप ये देखें, आप और मैं, लोग कहते हैं ना कि पता नहीं हम पता नहीं हुकूमत के मुखालिफ हैं, बाज़ जो होते हैं आइनी जो चीज़ें होती हैं, आइनी इदारे इसीलिए बनाए जाते हैं कि कल अल्लाह ना करे को नागानी सूरत हो, किसी मेंबर असेंबली की डेथ हो जाए, कोई नाअहल हो जाए, कोई ऐसा वाक़या हो जाए, तो उसके लिए जो है आपके पास मुतबादिल ये इदारे इसीलिए बना के रखे जाते हैं ना। अब हम जो है वो पिछले 6 माह से आप, मैं, एजाज बासी साहब, मुर्तज़ा दुरानी साहब, शहजाद राठौर साहब, हम गला फाड़ फाड़ के जनाब वाला चीखो पकार कर रहे हैं कि ये इलेक्शन कमीशन का ये जो ऑफिस है ये खाली है, लेकिन किसी के कान पे जूं तक नहीं रिंगती और अनवर हक साहब जो है वो नहीं कर सकते। आइनी जो पोजीशन है उसमें 2-3 चीज़ें हैं। एक तो ये बात है कि जैसा ही हाफिज अकरम साहब ने ऐलान किया तो जो आइन का जो आर्टिकल जो है सेक्शन 2000 जो इलेक्शन एक्ट का 2020 का जो सेक्शन 99 है, उसके तहत उसी वक्त जो है वो डी सीट हो गए। अब उसका डी सीट होने में अब ये नहीं है कि उसके लिए कोई नोटिफिकेशन दरकार है कि जी वो जब तक नोटिफिकेशन नहीं होगा तो मीर अकबर साहब डी सीट नहीं होगा। मीर अकबर साहब डी सीट हो गए हैं। अब उसका तरीकाकार ये है कि उसके इलेक्शन का अगला प्रोसेस है। इलेक्शन प्रोसेस के लिए उसका अलामिया है, अलामिया को कहते हैं नोटिफिकेशन। मेरी आज जैसे अपना साबिक जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट बार के सदर राया सजाद साहब, उनसे भी बात हुई, मुतअद्दिद और वकला से, और सबसे बढ़ के साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम ज़िया साहब से भी बात हुई। तो इन सब की जो रहनुमाई ली है, जो अभी तक जो है मुझे समझ आई है, उसमें एक तो उन्होंने कहा जी कि इसके फैसले की पब्लिकेशन है। अब एक मरहला मुकम्मल हो गया है, जो दूसरा मरहला है, मगर वो डी सीट हो चुके हैं। अब उनके ऊपर इलेक्शन कराने का उस पर 2-3 तरीके हैं। एक तो ये बात है कि अगर सीनियर मेंबर जो है वो मौजूद हो तो उसको इजाफी चार्ज, उसे चार्ज दे के ये जो है वो उसे आगे जो है वो बढ़ाया जा सकता है।
دوسری یہ بات ہے کہ جی اگر وہ نہیں ہے تو سینئر کو جونیئر کرنے کے لیے اس کے اوپر تھوڑا سا عوام پایا گیا، مختلف لوگوں کی مختلف رائے ہے کہ جی وہ ہے کہ جی الیکشن کمیشن کے 2 ممبر ہونا ضروری ہے۔ تیسری انہوں نے یہ بات کی ہے جی کہ جو سب سے جیسے ابراہیم ضیاء صاحب کو ہم کوٹ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کہا یہ جو تاثر ہے کہ جی آپ کسی کو اضافی چارج اٹھا کے دے دیں گے، کہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو، کسی جج کو یا کسی بندے کو کہیں گے کہ جی اسے ہم اضافی چارج دے رہے ہیں الیکشن کمشنر کا، چیف الیکشن کمشنر کا، اس کی گنجائش سے انہوں نے کہا ہے جی کہ یہ اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ آئینی ایک طریقہ کار ہے، قائد حزب اختلاف اور قائد ایوان جو ہیں یہ دونوں مشاورت کر کے ایک پینل کا نام بھیجیں گے اور چیئرمین کشمیر کونسل یعنی وزیر اعظم پاکستان جو ہے اس کی صرف وہ اس کو جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر لگانے کا اختیار ہے۔ اب یہ جو ہے جی اس کے اوپر یہ سب سے اہم بات ایک اس کا جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر کرنا۔ دوسری یہ بات ہے کہ 60 دن کے اندر یہ جو انہوں نے الیکشن کمشنر نے فیصلہ کر دیا الیکشن ٹریبیونل نے، اس کے 60 دن کے اندر میکسیمم 60 دن میں یہ باغ کے ضمنی الیکشن کرانے ضروری ہیں، اس سے کم ہو سکتی ہے، زیادہ کریں گے تو آئین کی خلاف ورزی ہے۔ تیسری یہ بات ہے کہ اگر اس ادارے کو کسی وجہ سے الیکشن کمشنر نہیں لگاتے اور یہ سارا پروسیس رک جاتا ہے، اگر الیکشن کمشنر نہیں لگاتے اور یہ سارا پروسیس رک جاتا ہے تو پھر جو ہے وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق صاحب جو ہے وہ سنگین آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہو جائیں گے اور اس کے اوپر جو ہے ان کا جو ہے مواخذہ وہ قابل مواخذہ ہو جائیں گے۔ یہ جو ہے نہیں، یہ میں آئین کی بات کر رہا ہوں، کوئی بھی جائے گا لیکن کوئی بھی جائے گا اٹھا کے باہر پھینک دیں گے نا، یہ تو کوئی نہیں ہے۔ اب اس کے اوپر دوسرا جو پہلو ہے اس کے اوپر میں نے دیکھا جس کا ظاہر ہے آپ وہ کریں گے کہ آیا انہیں ریلیف ملنے کا کیا امکان ہے۔ اب ایشو یہ ہے کہ اس میں ریلیف ملنے کا امکان کافی سارا موجود ہے۔ وجہ یہ ہے کہ یہ اپیل جو ہے نا اس جو فیصلہ ہوتا ہے اس میں اپیل کا رائٹ موجود ہوتا ہے، اور جس کیس میں اپیل کا جب رائٹ موجود ہے تو اس تک اجتناب کیا جاتا ہے کہ جی اگر اس کا نوٹیفیکیشن نہ کیا جائے، اس کی تذلیل نہ کی جائے، ایم ایل اے کو نہ نکالا جائے یا وزیر کو نہ نکالا جائے، تو ایسی صورتحال میں اس وقت تک جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہوتا، رائٹ آف اپیل موجود ہے، تو عام طور پہ اسٹے بھی دے دیا جاتا ہے جو ماضی کی جو تسلسل ہے۔ لیکن بعض وکلاء کا خیال تھا کہ سالڈ گراؤنڈ دیں گے میر اکبر صاحب کہ سالڈ گراؤنڈز ہیں ہمارے پاس کہ یہ نہیں ہے، تو ایسی صورتحال میں لیکن جسٹس ابراہیم ضیاء صاحب کا خیال تھا کہ اس میں اسٹے ملنے کے امکانات جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ ایک جو ہے وہ بات سارے جس کے اوپر اتفاق رائے تھا سارے سینئر وکلاء کا، سابق ججز کا، چیف جسٹس سپریم کورٹ کا، کہ یہ بائنڈنگ ضرور ہونی چاہیے آئین میں، قانون میں، الیکشن ایکٹ میں، ہر جگہ پہ کہ انتخابی عذرداری کو کسی صورت بھی جو ہے وہ 6 ماہ سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے جو باقی عدالتیں ہیں اس کے لیے بھی جو ہے ان عذرداریوں کے حوالے سے جو ہے وہ کیس کے اوپر جو ہے وہ بائنڈنگ ہونی چاہیے، تاکہ یہ جو جمہوریت کے ساتھ، یہ جو الیکشن کے ساتھ، یہ جو سماج کے ساتھ اور عوامی مینڈیٹ کے ساتھ جو یہ جو کھلواڑ کھیلا گیا ہے پچھلے الیکشن میں، جس کے نتیجے میں یہ جو ہے اسمبلی معرض وجود میں آئی ہے، اور اس اسمبلی نے کون کون سے جو چند چڑھائے ہیں ان کے تناظر میں اگر یہ دیکھا جائے تو سب کا یہ خیال تھا کہ جی اس کے اوپر جو ہے کوئی ایک بائنڈنگ ہونی چاہیے تاکہ جو ہے وہ یہ کر سکے۔ لیکن اس میں 2-3 چیزیں بہت اہم ہیں، اگر اب اس میں ڈیلے ہوگا تو قائد حزب اختلاف اور قائد ایوان یہ دونوں جو ہے وہ قابل اب سب ابھی آتے ہیں کہ کیا یعنی ایک مطلب اسامبلی خالی ہو گئی اور حلقے میں یعنی دوبارہ الیکشن ایک آئینی جو ضرورت بن گئی ہے، تو کیا جب یہ معاملہ سپریم کورٹ جائے، کیا سپریم کورٹ اس کو یعنی ڈائریکشن جاری کر سکتی ہے، ڈائریکٹری جاری کر سکتی ہے وزیر اعظم اپوزیشن لیڈر کو کہ فوری طور پر آپ اتنے دنوں کے اندر یعنی چیف الیکشن کمشنر ممبر الیکشن کمیشن کی تعیناتی کریں؟ کیا کوئی اس طرح نکل سکتا ہے؟ میری بھی آج کوئی 1-2 وکلاء سے بات ہوئی تھی، میں نے ان کو یہ اس سے 2-3 سوالات پوچھے تھے۔ ایک ان میں یہی تھا کہ یہ کیس سپریم کورٹ، انہوں نے کہا جی سپریم کورٹ میں کیس جائے گا اور سپریم کورٹ اس بات کا اختیار رکھتی ہے کہ وہ چاہے تو اسٹے دے چاہے تو نہ دے۔ ویسے بنیادی طور پر رائٹ بنتا ہے اور وہ اسٹے بنتا ہے جب تک کیس کا فیصلہ ہوتا ہے۔ ایک بات یہ، دوسری بات میں نے ان سے پوچھا تھا کہ الیکشن کمیشن نہیں ہے تو اس صورتحال کیا ہوگا؟ اس میں ایک وکیل صاحب مجھے بتا رہے تھے کہ ان کا موقف یہ تھا کہ الیکشن کمیشن کا ایک ممبر چونکہ موجود ہے، وہ جونیئر ہے یا سینئر ہے الگ بات ہے، لیکن آئین میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ سینئر ممبر اگر موجود ہو تو اس کو ہم چارج دے دیں گے۔ تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو پہلے سے موجود ہیں ان کا آرڈر میں ترمیم کر کے ان کو سینئر پہلے کیا جا سکتا ہے، اور اس کے بعد انہیں کو الیکشن کمیشن کا چارج دے کر
ये नोटिफिकेशन भी जारी करवाया जा सकता है और नए इलेक्शन का रास्ता भी हमवार किया जा। फिर मैंने उनसे पूछा कि यार सुप्रीम कोर्ट भी 2-4 महीने लगा देगी, तो जब तक तो सालाना इलेक्शन करीब 5 सालों वाले इलेक्शन करीब आ जाएंगे। तो वो मुझे कह रहे थे कि उसका आईनी तरीका ये है कि 5 साल वाले जो आम इंतखाबात हैं उनका शेड्यूल जारी होने से पहले कम अज़ कम अगर कोई ज़िमनी इलेक्शन होने हूँ तो 3 महीने पहले कम अज़ कम, यानी एक मेंबर असम्बली जो ज़िमनी इलेक्शन में मुंतखब वो उसका दौरानिया कम अज़ कम 3 महीने अगर बनता हो तो ज़िमनी इलेक्शन हो जाएंगे। अगर 3 महीने से कम अरसा बनता है तो फिर कानूनी इलेक्शन ही नहीं होगी। यानी इलेक्शन शेड्यूल जारी होने से कोई 90 दिन पहले तक पोलिंग अगर हो जाए तो फिर ये आईनी बात है, और अगर वो 90 दिन तक पोलिंग नहीं हो सकती तो इसका मतलब ये है कि ये इलेक्शन फिर इस सीट पर आम इंतखाबात के साथ होंगे, फिर ये सीट खाली रहेगी सारी, वो भी उस सूरत में कि सुप्रीम कोर्ट फैसला दे दे। अब इस वक्त चूंकि हंगामी सूरत हाल है, इलेक्शन कमीशन मौजूद नहीं है, सुप्रीम कोर्ट वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर को ये डायरेक्टिव भी जारी कर सकती है कि आपने एक इतने अरसे से आईनी ओहदा खाली छोड़ा हुआ है, तो आप इतने दिनों के अंदर अंदर पैनल मिलाकर भिजवाएं और कानूनी प्रोसेस पर कमल करके तकारी कराएं। और दूसरा रास्ता वो मुझे उन्होंने बताया था कि जो पहले से मेंबर मौजूद है उसके आइन में उसके नोटिफिकेशन में तरमीम करके सीनियर करवा कर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर उसको चीफ इलेक्शन कमीशन का आर्जी चार्ज देकर ये काम हंगामी बुनियाद पर ये करवाए जा सकते हैं। अब ये आइनी मामला सारे चूँकि अदालती इख्तियारात सुप्रीम कोर्ट के पास हैं, सुप्रीम कोर्ट वसी तर इख्तियारात रखने वाली अदालत है, वो किसी खास चीज़ की पाबंद नहीं होती, वो आइन के अंदर रहकर एक तशरीह कर सकती है, डिफाइन कर सकती है, और वो चूँकि रेफरेंस के ऊपर यह ज़ाहिर है सदर को लीगल राय भी दे सकती है। तो ये सुप्रीम कोर्ट इन चीज़ों का फैसला करेगी। मेरे ख्याल में ये जब जाएगा केस आज या कल की तारीख में, आज तो हर टाइम ख़त्म हो गया, कल की तारीख में जाएगा तो उसके बाद सामने पता चल जाएगा कि इस पर स्टे होता है, अगर नहीं भी होता तब भी केस तो सुप्रीम कोर्ट लाजमी सुनेगी, नोटिस जारी करेगी दोनों फरीकों को और उनका मौक़िफ़ लेगी और अपनी फाइंडिंग देगी। और इसमें कोई मैक्सिमम मेरे अंदाजे में 2-4 तारीखों से ज़्यादा ये केस बनता नहीं है, चूँकि इसको नए सिरे से इसमें तहकीकात की ज़रूरत तो है नहीं ना। तो इसलिए तवक्को की जानी है कि इस केस की आड़ में न सिर्फ ये केस मसला हल हो जाएगा बल्कि आज़ाद कश्मीर में चीफ इलेक्शन कमीशन की तकर्री न करके जो एक बुरान है वो भी हो सकता है इसी केस की आड़ में हल हो जाए। और जो ये खदशात पाए जाते हैं कि आज़ाद कश्मीर में आने वाले इलेक्शन के ख़िलाफ़ कोई इस तरह का माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है, ये वो खाली रख कर, हो सकता है वो भी दूर हो जाए, उम्मीद की जाए। इसमें एक और बड़ी अहम बात है, लोगों की तरफ से बड़े वो आते रहे हैं उस वक्त भी कि 4 साल अगर एक बंदा रहा है तो उसने पहले एमएलएस की मुराद ली है, वजीर की मुराद ली है, फिर 68 करोड़ पे सिर्फ निजाम वाला लोकल उससे ले लिए, तमीरात आमा से ले लिए, फिर अरबों रुपए जो है उससे ले लिए, उनका क्या है? उस वाले से भी हमारा आइन जो है वो खामोश है। बल्कि कर्नल नकी केस के वाले से चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने बताया कर्नल नकी केस में उसको तफवीज़ दे दिया गया था कि वो बरात और वो जो तनख्वाहें हैं वो वापस नहीं ली जाएंगी। एक तो ये बात है कि अब जो कुछ वो खा पी गए हैं वो खा पी गए हैं, आगे का जो है दूसरा फैसला अदालत ने दिया, अदालत जल्दी फैसला देती ना। ये बात है राय साहब कि इसमें अब आप ये देखें कि माजी करीब में या अगर छोटी अदालतों से किसी जगह पे गलती हुई या कोताही हुई, इवन हाई कोर्ट में भी अगर किसी जगह पे किसी को कोई छोटा मोटा वो करने की अगर कोई गुंजाइश निकली या कोई अपनी सियासी चालाकी या क्या कहते हैं आइनी चालाकी से कामयाब हो गया, तो सुप्रीम कोर्ट ने आज तक वो सारे रास्ते रोक के रखे हुए हैं, जिसकी वजह से आज़ाद कश्मीर में लोगों की जो आखिरी ख्वाहिश थी वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जाके पूरी हो जाती। जैसे ये अब स्टे नहीं मिला हाई कोर्ट का, तो उन्होंने कहा जी कि जब ये सारे भर्ती कर चुके होंगे, ये अपने फरिश्तों वाले फिर से देंगे, तो हाई कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी कि आप इसका 1 दिन में फैसला करें। इसी तरह जो 990 किलोमीटर सड़कों का जो है वो भी इसी तरह फैसला हुआ। इसी तरह जो है वो ये डार्क लेक्चरर्स वाला है, इस तरह फैसला हुआ। तो सुप्रीम कोर्ट के पास जो एक तो सुप्रीम कोर्ट क्रेडिबल है, वसी इख्तियारात की अदालत है। मेरा ये ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट के पास अल्लाह ताला ने उन्हें वो मौका दे दिया है कि एक पॉपुलर अवामी फैसला जो हर एक बंदा चाहता है, हर बंदा चाहता है कि ये जो ड्रामाबाजी है, ये जो मकसद रास्ता खोल के आप जो है वो धांधली करके एक पूरे निज़ाम को आप तबाह बर्बाद कर रहे हैं। और आज़ाद कश्मीर आप ये देखें ना, हम जब आज़ाद कश्मीर का कंपैरिजन करते हैं तो हम सिंध के साथ नहीं करते, बलोचिस्तान के साथ नहीं करते, पंजाब के साथ नहीं करते, KPK के साथ नहीं करते, ट्राइबल एरियाज के साथ नहीं करते। जब कंपैरिजन करेंगे आप मकबूजा कश्मीर के साथ करते हैं, तो जब मकबूजा कश्मीर के साथ करते हैं तो फिर हमारे हालात जो हैं वो उससे बहुत ज़्यादा बेहतर हैं, हमारी जो है वो बहुत ज़्यादा शफाफियत है। अब तो वो जो उधर इलेक्शन हुआ उसमें 1.5 लाख लोगों ने वोट डाले हैं, सारी इस्टेब्लिशमेंट के लोग हार गए। तो ऐसे हालात
हालात में मैं ये समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के पास और सारे अदारों के पास, अख्तियारात रखने वाले लोगों के पास और इवन के सहूलतकारों के पास भी ये शायद आखिरी मौका है और बेहतरीन मौका है कि अपने जो है इन गुनाहों का कफारा अदा करें और अवाम के जो बुनियादी हक है, जो उसका वोट एक हक होता है बुनियाद का, उसे जो है जब 4 साल बाद पता लगे कि आपका वोट जो है वो असल हकदार को नहीं पहुंचा और वो जो है सारा फ्रॉड निकला है, मेरा ये ख्याल है कि इसका रास्ता रोकना पड़ा। बहुत शुक्रिया आमिर साहब, अवैध साहब, शुक्रिया। नाज़रीन, ये था आज का हमारा प्रोग्राम और इसमें कोई शक नहीं कि आज़ाद कश्मीर का जो जितने भी आज तक इलेक्शन हुए हैं आज़ाद कश्मीर में, और सवाए यानी 70 के इलेक्शन के बाद से 75 में, फिर 85 से लेकर अब तक जितने भी इलेक्शन हैं, तो ये आज़ाद कश्मीर के अवाम की, आज़ाद कश्मीर की सियासी क़यादत की, आज़ाद कश्मीर के सियासी कारकुनों की ये बहुत बड़ी मतलब जो बदकिस्मती है कि इस्लामाबाद में जिसकी भी हुकूमत हो उसी की हुकूमत एक तसर आज़ाद कश्मीर पाया जाता है, उसी की हुकूमत फिर मुज़फ़्फ़राबाद बनेगी। और इसी तसर की वजह से जो आज़ाद कश्मीर का जो सियासी इस्तेकाम नहीं आ रहा है और जो आज़ाद कश्मीर का जो लोगों का वोट है, लोगों का जो मैंडेट है, इसका एहतराम नहीं है। और इसकी जो बुनियादी वजह भी है जो पाकिस्तान में माजरी की 12 नशिस्तें हैं, ये सारे मामलात जितने भी सवालात हैं, ये सारे सवालात को इकट्ठे करके एक ही बात आती है कि आज़ाद कश्मीर की मसलबा जो सियासी क़यादत है उनको, आज़ाद कश्मीर के अदारों को, इनको अब एक इस बात का फ़ैसला करना पड़ेगा कि ये जो इस्लामाबाद के इशारों पर जो आज़ाद कश्मीर सियासत चलती है, इसका जो रास्ता रोका जाए। तो ये जो आज इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने फ़ैसला दिया है, इसके ऊपर फौरी अमल दरामद होना चाहिए। और जिस तरह के साथ जो शर्की बाग के अवाम का 2021 में जिस तरह के साथ उनके मैंडेट पर डाका डाला गया, इसी तरह तकरीबन उनको 17 इंतखाबी उज़ुरदारियाँ मैंने आज वो चेक किया था, 17 इंतखाबी उज़ुरदारियाँ हैं, उन पर भी अभी वो सारे जो फैसले हैं वो इल्तवा का शिकार है। तो उन तमाम उज़ुरदारियों के भी फौरी फैसले होने चाहिए। और इन इंतखाबी उज़ुरदारियों के फैसले के बाद एक बार ये तय कर लिया जाए कि आइंदा जो इलेक्शन होंगे आज़ाद कश्मीर 2026 में, उसमें यह तो हो जाए कि इन तक कम यानी मैक्सिमम यानी 6 माह के अंदर इन इंतखाबी उज़ुरदारियों के फैसले हो जाने चाहिए। कल तक इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।